अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आप सबको अपनी रहमतों की छाँव में रखे, अपने घरों में शाद और आबाद रखे और इसी तरह कुरान से जोड़े रखे। आमीन सुम आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज सूरह अनाम की आयत नंबर 36 और 37 लेकर हाजिर हुए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 36 सूरह अल अनाम। इन्नमा यस्तजीबुल्लज़ीना यस्मऊना वल मौता यबअसुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजाऊन। पहले बामुहावरा तर्जुमा देखते हैं। इन्नमा सिर्फ वो, यस्तजीबु मानते हैं, अल्लज़ीना जो लोग, यस्माऊन सुनते हैं, वल मौता और मुर्दे, यबअसुहुमुल्लाहु इन्हें उठाएगा अल्लाह, सुम्मा फिर, इलैहि उसकी तरफ, युरजाऊन वो लौटाए जाएंगे। बामुहावरा तर्जुमा। कबूल तो सिर्फ वही लोग करते हैं जो सुनते हैं, और जो मुर्दे हैं उन्हें अल्लाह उठाएगा, फिर वो उसी की तरफ लौटाए जाएंगे। मतलब है कि इन काफरों की हैसियत तो ऐसी है जैसे मुर्दों की होती है। जिस तरह वो सुनने और समझने की कुदरत से महरूम है, ये भी चूँकि अपनी अक्ल फहम से हक़ को समझने का काम नहीं लेते, इसलिए ये भी तो मुर्दों के बराबर हैं। जिन लोगों को हिदायत मतलूब होती है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को गौर से सुनते हैं, फिर वो हिदायत कबूल भी करते हैं। मगर जिन लोगों के दिल अपनी ज़िद और हट धर्मी की वजह से मर चुके हैं, वो मुआवजा देखकर भी ईमान नहीं लाएंगे। ये लोग जीते जी अपने इख्तियार से तो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले नहीं हैं। अलबत्ता जब मर जाएंगे और अल्लाह इन्हें दोबारा ज़िंदा करेगा, तब उन्हें बेचैनी होगी, इज़्तिरारी तौर पर अल्लाह के हुजूर पेश होना ही पड़ेगा। इस आयत में, आयत नंबर 39 तक, अल्लाह ताला ने मुशरिकीन की ये सिफ़त बताई थी कि इनके दिलों पर पर्दा है, इसलिए कुरान करीम सुनते भी हैं तो उससे नहीं कोई इनको फ़ायदा होता। इसी को अल्लाह ताला ने इस आयत में दूसरे अंदाज में बयान किया है कि ये मुशरिकीन मुर्दों की मानंद हैं। आयत नंबर 25 में पहले हमने ये पढ़ा, अब आगे भी यही पढ़ेंगे। इनसे ईमान की तवक्को कैसे की जा सकती है? ईमान तो वो लोग लाएंगे जो ज़िंदा होंगे और जो अल्लाह और रसूल की बातें गौर से सुनेंगे और उनसे इबरत हासिल करेंगे। इन्हें हैवानों की ज़िंदगी तो मिली है, लेकिन इनके दिल अकायद बिल्कुल गलत किस्म के अकायद, फासिद और गंदे अखलाक इसके जहर से मर चुके हैं। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है कि कुफार चूँकि ना सुनते हैं ना जवाब देते हैं, इसलिए मुर्दा हैं। इन्हें अल्लाह ताला क़यामत के दिन दोबारा उठाएगा और उनके अमाल का बदला चुका देगा। यहाँ पर अल्लाह पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं, इन्नमा यस्तजीबु, बिलाशुबा कबूल करेंगे आपकी दावत और आपकी रिसालत पर सिर्फ वही लोग लब्बैक कहेंगे, और आपके जितने अहकाम हैं और जितनी बातों से आपने मना किया, सिर्फ वही लोग सर तस्लीम खम करेंगे जो सुनते हैं। अल्लज़ीना यस्माऊना, जो लोग सुनते हैं, यानी जो अपने दिल के कानों से सुनते हैं, जो उनको फ़ायदा देता है। और ये अक्ल और कान रखने वाले लोग हैं। यहाँ सुनने से मुराद दिल से सुनना और उस पर लब्बैक कहना है, वरना कानों से तो हर कोई सुनता है, नेक और बद सभी। बस अल्लाह की हिदायत को वही लोग अमल करते हैं, कबूल करते हैं, जो कि दिल से सुनते हैं और उसको हक़ मानते हैं। वल मौता या बासुहुमुल्लाहु सुम्मा इलैहि युरजाऊन, और मुर्दों को ज़िंदा करेगा अल्लाह, फिर उसकी तरफ वो लाए जाएंगे। यानी क़यामत के दिन तमाम मुर्दों को ज़िंदा करके अल्लाह खड़ा कर देगा, फिर इनको इनके अमाल से आगाह करेगा। यह आयात करीमा अल्लाह पाक और उसके रसूल की दावत पर लब्बैक कहने की तरगीब और उसके जवाब ना देने पर उन पर गुस्से को ज़ाहिर कर रही है। तो ज़िंदगी में ही जिन लोगों को हिदायत मतलूब होती है ना, वो अल्लाह के कलाम को तवज्जो से सुनते हैं, फिर वो हिदायत भी कबूल करते हैं। मगर जिन लोगों के दिल अपनी ज़िद और हट धर्मी की वजह से मुर्दा हो चुके हैं,
وہ تو معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے۔ پچھلی آیت میں تھا نا کہ آپ دکھا لیں ان کو معجزے، لیکن یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اس لیے اللہ نے واضح کیا ہے کہ مردہ دلوں کا علاج نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نہیں ہوتا۔ ہاں، اللہ چاہے تو مردہ دلوں کو زندگی عطا کر دے، اختیار اللہ ہی کے پاس ہے۔ قیامت کے دن انہیں اللہ کے حضور پیش ہونا ہی ہوگا۔ پھر آیت نمبر 37 میں اللہ نے فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ عَلَيْهِ آیَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ قَادِرٌ عَلَىٰ أَن يُنَزِّلَ آیَةً وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ وقالو، اور وہ کہتے ہیں، لولا نزلہ، کیوں نہیں اتاری گئی، علیہ، اس پر، آیتن، کوئی نشانی، من، سے، ربی، اس کا رب، قل، آپ کہہ دیجئے، انا، بے شک، اللہ، قادرن، اللہ قادر ہے، علی، پر، ان، کے، ینزلہ، اتارے، آیتن، کوئی نشانی، ولیکن، اور لیکن، اکثرہم، ان میں اکثر، لا یعلمون، نہیں جانتے۔ اب اس کے ہم بامحاورہ ترجمہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا، اس پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی؟ کہہ دے، بے شک اللہ اس پر قادر ہے کہ کوئی نشانی اتارے، اور لیکن اس کے اکثر نہیں جانتے۔ یہاں معجزہ، اس کے معنی جو بات ان کو ایمان لانے پر مجبور کر دے، جیسے ان کی آنکھوں کے سامنے فرشتہ اترے یا پہاڑ ان پر اٹھا کر بلند کر دیا جائے، جس طرح بنی اسرائیل پر کیا گیا تھا۔ فرمایا اللہ تعالیٰ تو یقیناً ایسا کر سکتا ہے، لیکن اس نے ایسا اس لیے نہیں کیا کہ پھر انسانوں کے ابتلا کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ علاوہ ازیں ان کے مطالبے پر اگر کوئی معجزہ دکھلایا جاتا اور وہ پھر بھی ایمان نہ لاتے تو فوراً انہیں اس دنیا میں سخت سزا دے دی جاتی۔ یوں گویا اللہ کی اس حکمت میں بھی انہی کا فائدہ تھا جو اللہ کے حکم اور مشیت کی حکمت کا ادراک نہیں رکھتے۔ انہیں نہیں پتا کہ اللہ پاک ان کی خواہش کو پورا کیوں نہیں کر رہا۔ یعنی ایسے معجزے کا مطالبہ انہوں نے کیا جس سے انسان کو کامل یقین ہو جائے، نادانی کی بات ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ بات اللہ کے دستور کے منافی ہے، اور ایسے جبری ایمان کا کوئی فائدہ نہیں، جسے موت کے وقت جب انسان غیب کے پردے اٹھنے کے بعد سب کچھ دیکھ لیتا ہے نا جیسے، تو پھر اس وقت اس کا ایمان لانا بھی کوئی فائدہ نہیں دیتا۔ پہلے معجزے دیکھو، اس کے بعد ایمان لاؤ، کوئی شرط تھوڑی ہے۔ مشرکین مکہ کی ایک اور ہٹ دھرمی کا بیان کیا جا رہا ہے یہاں پہ، کہ اللہ تعالیٰ کی ایسی ایسی کھلی نشانیاں دیکھ لینے کے باوجود جنہیں دیکھ کر پہاڑ جھک جائیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی ما فوق العادہ نشانی کیوں نہیں بھیج دیتا۔ اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ اللہ بے شک ایسی نشانی اتارنے پر قادر ہے، لیکن ایسا مطالبہ کرنا جہالت ہے، نادانی ہے، کیونکہ اس کے بعد بندے کا وہ اختیار ختم ہو جاتا ہے جو شرعی احکام اور فرائض کی بنیاد ہے، اور ایسی نشانی کے انکار کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ قوم پھر ہلاک کر دی جاتی ہے۔ استغفر اللہ۔ پچھلی آیات میں ہم نے کہا کہ حق کا انکار انہوں نے کیا، ٹھیک ہے، ہم نے یہ پڑھا نا، کفار کا بار بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معجزات کا مطالبہ کرنا، منکرین حق کا ذکر، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معجزات جو ہیں وہ طلب کرتے رہتے تھے، لیکن جو ہی ان کے پاس کوئی معجزہ آ جاتا تھا تو نہ صرف وہ اس کا انکار کرتے تھے بلکہ الٹا آپ کو جادوگر ہونے کا الزام دیتے تھے۔ استغفر اللہ۔ قرآن مجید کا مطالعہ کیا جائے تو درجنوں ایسی آیات ہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ کفار نے نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عجیب و غریب معجزات کا مطالبہ کیا، بلکہ ایک موقع پر تو انہوں نے بیت اللہ کا غلاف پکڑ کر یہاں تک اپنے لیے مطالبہ کیا کہ انہوں نے کہا وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ، جب انہوں یعنی کافروں نے کہا ہے اللہ اگر یہ قرآن واقعی تیری طرف سے ہے اور یہ نبی سچا ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دے۔ استغفر اللہ۔ من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء،
आवीतेना भी अज़ाबिन अलीम, या फिर हमें अजियतनाक अजाब में मुब्तला कर दे। जिस कौम की हठ धर्मी और गुमराही का ये आलम हो, उसे क्यों कर हिदायत नसीब हो सकती है। लिहाजा इस मौके पर फ़कत यही जवाब दिया गया है कि अल्लाह ताला तुम्हारे मुतालबात से बढ़कर मोज़ात नाजिल करने पर कादिर है, लेकिन उसके बावजूद तुम्हारी अक्सरियत इस हकीकत को मानने और जानने को तैयार नहीं है। जो कौमें गुमराही पर मुसिर हों वो हिदायतें नहीं पाती, वो अंधेरों में होती हैं, और अंधेरे भी ऐसे नहीं होते, अंधेरे पे अंधेरा चढ़ा हुआ होता है, ना किसी की सुने ना अपनी कहें, कुछ ना देख सकें उस अंधेरे में। सूरह बकरा की इब्तिदा में है कि उनकी मिसाल उस शख्स जैसी है जो आग सुलगाए, जब आसपास की चीज़ें उस पर रोशन हो जाएं, उस वक्त आग बुझ जाए और वो अंधेरों में रह जाए और कुछ ना देख सके। ऐसे लोग बहरे, गूंगे, अंधे हैं, वो राह रास्त की तरफ लौट नहीं सकते। तो यही मिसाल इन काफरों की भी है कि जिसे कुदरत ने नूर नहीं बख्शा वो तो बेनूर है। फिर फरमाया सारी मखलूक में अल्लाह ही का तसर्रुफ़ है, वो जिससे चाहे सिराते मुस्तकीम अता कर दे। तो ये तो थी इन दो आयात की मुख्तसर तफसीर। अगली तफसीर के साथ अगली वीडियो में हाजिर होंगे। ताहिरा रिजवान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।